মুফতি মোহাম্মদ খালিক, Me, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बिनिअमतिही व तौफ़ीक़िही ततिम्मुस्सालिहात वस्सलातु वस्सलामु अला नबीना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल अब्दुल खालिक, जिसे महाराष्ट्र असम्बली का रुकन मुंतखब किया गया है, अल्लाह पाक के नाम पर हलफ लेता हूँ कि भारतीय कानून की पासदारी करते हुए भारत की अखंडता और सालमियत के लिए जद्दोजहद करता रहूँगा और बहैसियत MLA अपनी जिम्मेदारियों और अपने फ़राइज़ को पूरी ईमानदारी के साथ अंजाम देता रहूँगा। जय हिंद, जय महाराष्ट्र। अपनी बात शुरू करने से पहले मैं अपने रब का शुक्रिया दिल की अताह गहराइयों से करना चाहता हूँ। मेरी बीमारी के अय्याम में जिन साथियों ने इलेक्शनी मुहिम की बागडोर संभाली, जिन्होंने हमें मशवरों से नवाजा, हमारे लिए दुआएं की, हमारी माँओं और बहनों ने रोज़ा रख कर मेरी सेहत याबी और कामयाबी के लिए दुआएं की, मैं उन सब का मशकूर हूँ। जिन्होंने मेरे सर पर, मेरे कामकाज पर, मेरी शख्सियत पर बहतान और इल्ज़ामात की बारिश की, मैं उनका भी शुक्रगुजार कि उनकी इस दरोगोई और झूठ से मेरे बही ख़्वाहों, हमदर्दों और चाहने वालों में मज़ीद जोश पैदा हुआ और वे मेरी कामयाबी के लिए तन मन धन से जुट गए। मेरी ज़ात पर कीचड़ उछालने हमारे कायद नकीब मिल्लत असदुद्दीन ओवैसी साहब और इत्तेहादुल मुस्लिमीन पर फ़िक्रे कसे गए और हमने, हमारे बही ख़्वाहों ने जिस सब्र का मुज़ाहरा किया, अल्लाह ताला ने उसका फल भी हमें कामयाबी की सूरत में अता किया और मुअज़्ज़ज़ वोटर्स की लाज रख ली। वो ज़ात बारी जिससे बुलंद और बालातर है, उसकी अज़मत का कोई बदल नहीं है। तदबीरों और इंसानी सोच पर उसका फ़ैसला गालिब आ जाता है। वो झूठ, दरोगोई, धोखा दही करने वालों, इल्ज़ाम और बहतान लगाने वालों और उस ज़ात बारी को भूल कर गुरूर और तकब्बुर की बात करने वालों को पल भर में खाक में मिला देता है और उसका फ़ैसला ही आखिरी फ़ैसला होता है। यही हमारा ईमान और यही हमारा अक़ीदा है। ज़ालिम हुक्मरानों और ज़ालिम शख्सियात, नाफरमान और मगरूर कौमों का हश्र हमारे सामने है। मुल्क की मौजूदा सरकार और अदलिया के तर्ज़ अमल पर मुल्क भर में तशवीश का माहौल है। ऐसे में आपने मुझे कामयाब करके ऐवान बाला में मुस्लिम मसाइल पर बबांगे दुहल आवाज़ उठाने वाले नकीब मिल्लत असदुद्दीन ओवैसी साहब को हौसला दिया है। उनके रुफ़क़ा ने शहर मालेगांव आकर मेरे लिए वोट तलब की और साथ ही मकामी ज़िम्मेदारान ने सर धड़ की बाजी लगाई। मैं उनका शुक्रिया कैसे अदा करूं, अल्फाज नहीं है। मैं सबका नाम नहीं ले पाया क्योंकि अगर कोई नाम छूट गया है तो मुझे अफसोस होगा और जिनका नाम छूट गया उन्हें भी दुख होगा। मैं सबका एक बार फिर शुक्रिया अदा करते हुए वादा करता हूँ कि हर बर वक्त पेश आने वाले मसाइल और मुताल्लिकीन को लेकर मसले के इज़ाले के लिए कोशिश करूँगा। हमारे कायद मरकज़ में वक्फ़ तरमीमी एक्ट हो और मसाजिद के हसास मसले हों, आवाज़ उठा रहे हैं, उन्हें हम ताकत पहुँचाएंगे और शहर के मरकज़ से जुड़े मसाइल पर भी हम उन्हें आगाह करते रहेंगे इंशाअल्लाह। मैं अपने तमाम हमदर्दों, बही ख़्वाहों और खुसूसन नौजवानों और अपनी माँओं और बहनों से कहता हूँ कि अभी शिकस्त खाने वाले आपको तंग करके, छेड़खानी करके माहौल ख़राब करने की कोशिश करेंगे। आप लोग सब्र तहम्मुल का मुज़ाहरा करें, किसी से डरने की कोई ज़रूरत नहीं। हम हैं ना, हमारे साथ अल्लाह की मदद है।
ہم ایک ایسی ٹیم تیار کرنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں جس میں شہر کے ہر حصے سے ایسے افراد کو شامل کیا جائے گا جو آپ پر آنے والی افتاد کا سد باب کرنے کے لیے ہمہ وقت حاضر رہیں گے۔ آخر میں پھر رب کائنات کا شکریہ اور آپ سب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے یہ کہنا چاہوں گا کہ شہر میں کچھ لوگ اپنے تھوڑے سے مفاد کے لیے مسلمانوں کو برادری کے نام پر بانٹ کر کے رکھ دیا ہے۔ میں برادری والوں سے پوچھنا چاہوں گا کہ انہوں نے آج تک آپ کو کیا دیا ہے؟ ہم مسلمان ہیں اور ایمان کی نسبت سب سے بڑی نسبت ہے، اور ایک ایمان والا دوسرے ایمان والے کے لیے بھائی ہوتا ہے۔ اگر مشرق میں کسی ایمان والے کو کانٹا چبھے تو مغرب میں رہنے والے ایمان والے کو اس کی تکلیف محسوس ہونا چاہیے۔ آج تھوڑے سے مفاد کے لیے، ایک الیکشن میں کامیابی کے لیے پورے شہر کو برادری کے نام پر تقسیم کر دیا گیا۔ کیا ملا؟ آج لوگ ایک دوسرے سے نفرت کر رہے ہیں اور ایک دوسرے کو حقارت کی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں۔ یہ بہت دکھ کی بات ہے۔ ہم مسلمان ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ مکرمہ فتح کیا تھا تو اس موقع پر آپ نے فرمایا تھا کہ کسی عربی کو کسی اجمی پر اور کسی گورے کو کسی کالے پر کوئی فضیلت نہیں ہے۔ اگر اللہ کے نزدیک کسی کا مقام ہے تو وہ تقوی کی بنیاد پر ہے۔ جو جتنا زیادہ اللہ سے ڈر کر کے زندگی گزارے گا وہ اتنا زیادہ اللہ کے نزدیک پسندیدہ ہوگا۔ فتح مکہ کا موقع تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا تھا کہ جتنا زمانہ جاہلیت کا سود ہے میں اسے اپنے پیروں تلے رونتا ہوں، اور میرے چچا حضرت عباس کا جن لوگوں پر سود ہے قرضہ میں سود معاف کرتا ہوں۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو جب اس بات کی خبر ہوئی تو حاضر خدمت ہوئے اور عرض کیا کہ میرے آقا، آپ نے میرے قرض خواہوں پر میرا جو سود تھا اسے معاف کیا ہے۔ میں آپ کو آپ کی موجودگی میں اللہ کو حاضر اور ناظر جان کر کے یہ اعلان کرتا ہوں کہ آپ نے سود معاف کیا ہے، میں اصل رقم بھی معاف کرتا ہوں۔ تاریخ اٹھا کر کے دیکھ لیں کہ خلفائے بنو عباسیہ نے 635 سال تک حکومت کی ہے، ورنہ یہ اقتدار ہمیشہ کسی کے پاس نہیں رہتا۔ 5 سال 10 سال آدمی اقتدار میں رہتا ہے، اس کے بعد یہ کرسی چلی جاتی ہے۔ لیکن کوئی نیکی ایسی ہوتی ہے اور اللہ کے نزدیک کوئی مقبول عمل ایسا ہوتا ہے جس کی بنیاد پر اللہ خدمت کا موقع دیتا ہے۔ پتہ نہیں اللہ کو ہماری کیا ادا پسند آئی۔ ہم گنہگار ہیں، نافرمان ہیں، لیکن اللہ نے ہمیں نوازا، اور اللہ کی نوازشات کے ساتھ آج پھر ہم آپ کے درمیان ہیں۔ میں اللہ رب العالمین کے شکریہ کے ساتھ آپ کا، تمام مالیگاؤں کے لوگوں کا، اپنی تمام ماؤں اور بہنوں کا، اپنے نوجوان رفقا کا، اور خاص طور پر میری بیماری کے دنوں میں جن لوگوں نے الیکشن کی باغ ڈور سنبھال کر کے رکھی تھی، دل کی اتھاہ گہرائیوں سے میں ان کا شکر گزار ہوں۔ میرے پاس ان کی شکر گزاری کے لیے الفاظ نہیں ہیں، اور ان کے احسان تلے میں ہمیشہ دبا رہوں گا۔ ان کے احسان کا بدلہ چکایا نہیں جا سکتا۔ میرا پروردگار اس کا صلہ دے گا، اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ہمارے یہ رفقا شہر کی تعمیر و ترقی کے لیے اور شہری مسائل کو حل کرنے کے لیے اور قوم و ملت پر آنے والے مسئلوں کو دور کرنے کے لیے اور حل کرنے کے لیے میرے ساتھ رہ کر کے کوشش کرتے رہیں گے۔ کہتے ہیں کہ نیت اچھی ہو تو منزل آسان ہو جاتی ہے۔ انشاءاللہ ہم نیک نیتی، ایمانداری اور دیانتداری کے ساتھ اپنی ذمہ داریوں کو پوری کرنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالی ہمارا حامی اور مددگار ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔